खुदावंद में आप सब की सलामती चाहता हूँ। काफ़ी दिनों बाद हम फिर मिल रहे हैं। सब सुनने वाले मसीहों को मेरे और मेरे ख़ानदान की तरफ से गुड फ्राइडे मुबारक हो। मुबारक जुमा जो योम कुफारा था, फिर खुदावंद यीशु मसीह का तीसरे दिन मुर्दों में से जूठना, ईद क़यामत अल मसीह मुबारक हो। हम अपने वतन अजीज़ की, महलों की, आलम की, कलीसिया की सबकी सलामती चाहते हैं। आमीन। तो प्यारो, जो अनवार है वही है सच्चाई से वाकिफ हो। तो अब जो लास्ट पैगाम मैंने रिकॉर्ड करवाया है, जो बहुतों ने सुना, आपकी हौसला अफजाई चाहिए, दुआएं चाहिए। खुदा बाप और खुदावंद यीशु मसीह की अकाई, उसमें रोज 12 बाप का जिक्र आया था। काजियों कजाल यानी जॉइस, वहाँ गालबन 12-13 बाप का जिक्र आया। मैं हूँ और अजीब, आज उसी का पार्ट 2 यशाया नबी का सहीफा, वहाँ 55 बाप में खुदा बाप ने अपने यशाया नबी की मार्फत यूँ फरमाया, आए सब प्यासो मेरे पास आओ, और वो भी आए जिसके पास कोई पैसा नहीं, बेज़र बेकीमत मुझसे खरीदो, मोल लो, खाओ पियो और तुम्हारी जानें आराम पाएंगी। यानी खुदा बाप ने सब थकेमंदों को, प्यासों को दावत दी, दावत खास कि मेरे पास आओ। आए गुनहगारों, आए भटके हुए लोगों, मेरे पास आओ। बाप ने कहा। 750 साल बाद जो उनके रूह में से तवल्लद हुआ, इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ, जिसका नाम खुदा ने अपने ही दिया, यीशु, गुनाह माफ करने वाला। उन्होंने मत्ती रसूल की इंजील मुकद्दस के मुताबिक मसीह ने कहा, आए थके मांदे और बोझ से दबे हुए लोग, जितने तुम मेहनत उठाने वाले हो, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। मेरा जुआ अपने ऊपर ले लो। और ये कलाम पाक जुआ है। बहुत सारे लोगों ने अबलिसी जुए में अपना सर दिया होता है, जादूगरी के ज़रिया से, बुत परस्ती के ज़रिया से, ज़र परस्ती के ज़रिया से, रान परस्ती के ज़रिया से, यानी कि जान परस्ती के ज़रिया से, और कितने कहते हैं, यानी कि खुदा के कलाम से हटकर जो काम भी हम करें वो खुदा के कलाम के खिलाफ है। हासिल कलाम यह है कि अगर खुदा बाप ने सरेआम हर शख्स को अपने पास आने की दावत दी है, जब वो बेटे के रूप में आए, तो मसीहा ने भी हर शख्स को अपने पास आने की दावत दी। मसीहा का दरवाज़ा हर वक्त खुला है, तौबा का दरवाज़ा हर वक्त खुला है। अब इसी में से लेंगे, खुदा बाप ने बागे अदन में पूरी इंसानियत के बाप को, बाब आदम को इस ज़मीन की मिट्टी से बनाया। बाप ने आदम को मिट्टी से बनाया। हम सब खाकी हैं। सदियों बाद
باغ عدن کے صدیوں بعد حضور المسیح جب منادی کر رہے تھے، معجزات کر رہے تھے، تو خدا باپ نے ایک بچہ اس کو اس کی ماں کے پیٹ میں ہی ان آنکھوں کی مٹی سے محروم رکھا۔ سارا وجود ٹھیک، سارا وجود مٹی سے بنا، ہم خاکی ہیں، اور آنکھوں پر مٹی نہیں لگائی جس مقصد کے لیے عالموں سے سننے میں آتا ہے وہ 40-42 سال کا جوان ہو گیا، بھیک مانگا کرتا تھا، جنم کا اندھا۔ بہت ساری اندھوں کی آنکھیں تو انہوں نے کہنے سے وہ کھل گئی، چھونے سے کھل گئی۔ یہاں جو خدا باپ نے باغ عدن میں مٹی سے سب کچھ کیا، یہاں یسوع مسیح نے بحیثیت بیٹا اکائی وہ کام کیا۔ کلام پاک میں لکھا ہے کہ مسیح نے یسوع نے زمین پر تھوکا، زمین کی مٹی کو اپنے تھوک میں سانا گویا، اور تھوک والی گلی مٹی اس اندھے کی دونوں آنکھوں پر لگا دی، جہاں مٹی خدا باپ نے نہیں لگائی تھی۔ اور مسیح نے کہا جا شلو کہ اس پہ دھول ہے، اور وہ کہنا مانا، کلام مانا، جب دھونے گیا تو اس کی آنکھیں کھل گئی۔ یعنی کہ انسانیت کی مخلوق کرنے میں یا اس کو خلق کرنے میں اکائی، کلام میں اکائی، سوچوں میں اکائی، کردار میں اکائی، ہمارے لیے کیا سبق ہے؟ میرے اور میرے گھرانے سمیت ہم جو مسیحی ہیں، اس کلام پاک کے خدا کو اور مسیح کو دل و جان سے اپنے اندر سمائے رکھیں۔ ہم کمزوری کی حالت میں مسیح کے پاس آتے ہیں، میرے لیے دعا کریں تو خدا سب کو برکت دے، میرے گھرانے کو بھی، آپ سننے والوں کو برکت ہو، میری طرف سے آئندہ زندگی مبارک ہو۔ آپ کی دعائیں چاہیے۔ آمین آمین۔